अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, आप लोग कैसे हैं? इंशाल्लाह सब ठीक होंगे। तो एक स्मार्ट हाउसवाइफ की डेली रूटीन क्या हो कि वो स्मार्ट कहलाए। हाँ जी, स्मार्ट कहलाई जाए। अपनी डेली रूटीन की वजह से ना कुछ मेरी बहनें ये सोचती हैं कि ये तो हो ही नहीं सकता कि एक हाउसवाइफ और स्मार्ट, तो ये कैसे हो सकता है, ये ना हो ही नहीं सकता। तो इस सोच को ना बदलना पड़ेगा, इसको सबसे पहले ठीक करना होगा। ये नेगेटिव सोच है, ये हमें बिल्कुल ही नहीं आनी चाहिए। इस तरह की नेगेटिव सोचें जो होती हैं ना, वो हमें बहुत ज़्यादा ख़राब करती हैं और ये हमें कुछ भी करने से रोकती हैं, ये हमें आगे बढ़ने से जो है ना वो रोक देती हैं। आपने जो है ना पॉजिटिव सोचना है कि क्यों नहीं हो सकता, कि अगर मैं अपनी रूटीन जो है ना, डेली रूटीन जो है उसको कुछ इस तरह से बना लूँ, कुछ थोड़ी सी अलग से बनाऊँ तो हो सकता है, सब कुछ हो सकता है। ये हमें खुद को जो है ना मोटिवेट करना होता है। खुद को मोटिवेट करना जो है वो सीखिए, पॉजिटिव सोचिए, बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा। एक मुस्कुराहट, अच्छा जी, हमारे हर वक्त ना काम करने से और घरेलू जो है ना बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं, बहुत सारी ऐसी बातें होती हैं कि हमारे हर वक्त माथे पे ना एक बल पड़ा होता है और हर वक्त हमारे अंदर एक चिड़चिड़ापन और एक ऐसी चीज़ें, मतलब कि हम सोच रहे होते हैं ना कि पता नहीं हम क्या हैं, और हम हर वक्त हम काम में ही लगे होते हैं। तो इस वजह से ना वो सारी चीज़ें हमारे फेस पे नज़र आ रही होती हैं और हमारे माथे पे जो है ना हर वक्त बल पड़ा रहता है। तो उसके लिए ना एक मुस्कुराहट और पॉजिटिव सोच ये बहुत ज़रूरी है। ये सिर्फ हमारे मतलब कि डेली रूटीन में ही नहीं, वैसे भी लाइफ में ना ये दोनों चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। अच्छा जी, एक डेली रूटीन क्या होनी चाहिए एक हाउसवाइफ की कि वो स्मार्ट कहलाए। उसके लिए हमारी जो डेली रूटीन है उसमें सबसे पहले तो हमारी मॉर्निंग रूटीन है। उसमें हमें सब सुबह जो है ना वो जल्दी उठना है। मतलब कि बाकी घर वाले जब उठ रहे हैं, जैसे हमारे बच्चे, हमारे हस्बैंड, बाकी घर वाले जो भी हैं, मतलब कि वो अगर उठ रहे हैं ना जितने बजे, तो उससे हमें आधा घंटा पौना घंटा जो है ना वो हमेशा पहले उठना चाहिए। उससे क्या होगा कि जब हम सब इकट्ठे उठ जाते हैं, मतलब कि जब अगर मैं उठूँ साथ में अपने बच्चों को आवाज़ दूँ, हस्बैंड को आवाज़ दूँ, उनको उठाऊँ, उन्होंने भी जाना है, तो एक अफरा तफरी जो है ना वो सुबह के टाइम इतनी ज़्यादा होती है ना, हर घर में ही होती है। जितना भी वैसे तो हम कर लें तो होती है, लेकिन अगर अगर हम इस तरह की रूटीन अपना लें कि अगर हम पहले उनसे आधा पौना घंटा उठ जाएं, तो उस अफरा तफरी को अगर हम ख़त्म नहीं कर सकते तो कम ज़रूर कर लेंगे। क्योंकि जब बच्चे उठते हैं, हस्बैंड ने जाना होता है ना, तो एक ही मतलब कि हर घर में मुझे लगता है ऐसा ही होगा कि ये कहाँ है, मेरे सॉक्स कहाँ हैं, मेरी कैप कहाँ है और मेरी फ़लाँ चीज़ कहाँ है, मेरे शूज़ कहाँ हैं। तो ये चीज़ें सुबह चल रही होती हैं। तो उसके लिए आपने सबसे पहले तो सुबह उठना है, और उसके लिए ये है कि जब आप सुबह उठेंगे ना तो आपको अपने लिए ना बहुत ज़्यादा टाइम मिल जाएगा। अच्छा, मैं उठती हूँ ना, मैं सबसे पहले बाहर जाती हूँ। आप यकीन करें, चाहे बालकनी है, चाहे छत है, चाहे जो है ना वो सहन है, थोड़ी सी भी जगह है ना जहाँ से थोड़ा बहुत जो है ना मुझे नेचर नज़र आए, तो मैं लाजमी जाती हूँ। मैं देखती हूँ मौसम कैसा है, हवा चल रही है, धूप है, बादल हैं, क्या है, मुझे बहुत शौक़ है देखने का। और थोड़ी देर जो है ना वो मैं चलती हूँ, इधर उधर देखती हूँ, परिंदे जा रहे होते हैं, हवा चल रही होती है, प्लांट्स हैं, इन सब को देख के मुझे इतना सुकून मिलता है ना, इतना मज़ा आता है। उसके बाद फिर मुझे काम करने का भी बहुत मज़ा आता है। जब हम बाहर जाके फ्रेश हवा सुबह सुबह जो है ना वो ले लेते हैं ना, तो वो एक एनर्जी जो होती है ना हमारे अंदर जाती है। आप यकीन करें, वो पूरा दिन रहती है और बहुत पुरसकून जो है ना वो दिन गुजरता है। अच्छा जी, तो डेली के हमारे क्या काम होते हैं? कुछ काम हमारे ऐसे होते हैं, मतलब कि जो हमें रोज़ रोज़ नहीं करने होते, जो कि हमें हफ्ते में एक बार दो बार करने होते हैं। कि जैसे हमारे घर में दावत है तो उसके लिए हमने कुछ चीज़ें लेके आनी है, या अगर हमने कुछ जो है ना वो तैयारी करनी है तो वो तो हमें करनी है। या फिर ये है कि आजकल तो खैर बिल जो है ना वो ऑनलाइन जमा हो जाते हैं। आप यकीन करें कि मैं तो ये भी करवाती रही हूँ कि जाके ना मैंने अपने घर के जो है ना वो बहुत अरसा बिल भी जाके जमा करवाए हैं, लाइन में भी लगी हूँ, सब काम किए हैं। तो उसके अलावा अगर आपने बच्चे के स्कूल जाना है, जैसे कि अगर के स्कूल में मीटिंग है, अगर आपने वहाँ जाना है, तो देखिए वो तो आपने जाना ही जाना है। इस तरह के काम, कुछ ऐसे काम होते हैं जो कि हमें रोज़ नहीं करने होते, कभी कभी करने होते हैं, तो उनको तो बस कर देना चाहिए ना, मतलब वो तो हमने करने हैं। दूसरा ये है कि हमारे घर के कामों में जैसे कि सफाई सुथराई है जो कि हमने डेली करनी है, खाना पकाना हो गया वो भी हमें रोज़ के रोज़ करना है। ज़ाहिर है खाना बनना है, खाना है, वो तो हमने रोज़ ही जो है ना वो पकाना है। सफाइयाँ भी रोज़ करनी है। हाँ, कपड़े जो है ना वो धोने के लिए, जैसे कि अब मेरे पास तो ऑटो मशीन है, लेकिन अगर मैं वैसे भी वॉश करती थी तो एक दिन मैं रख लेती थी। कभी मैं जो है ना हर दूसरे दिन भी वॉश कर रही होती थी। जैसे मुझे आसानी होती थी ना मैं वैसे ही कर लेती थी। तो उसके लिए भी आपको एक टाइम बना लेना चाहिए कि आप जो है ना हफ्ते में आपने 2 बार वॉश करने हैं, या फिर आपने 1 बार वॉश करने हैं, आपने 1 बार मशीन लगानी है। और जो सफाई है, जैसे कि
کچھ لوگ جو ہے نا بہت ارلی جو ہے نا وہ کر لیتے ہیں، اور کچھ لوگ جو ہے نا مطلب کہ کچھ میری بہنیں جو ہے نا وہ جیسے میرے ہسبینڈ میرے بچے جب چلے جاتے ہیں نا پھر میں آرام سے کر لیتی ہوں، کیونکہ جب بچے گھر میں ہوتے ہیں نا اور ہسبینڈ سب گھر میں ہوتے ہیں نا تو ٹھیک طرح سے صفائی نہیں ہو پاتی، مطلب کہ وہ چل پھر رہے ہوتے ہیں تو مجھے نا پھر بہت زیادہ کوفت ہوتی ہے، پھر مجھے غصہ آ رہا ہوتا ہے، تو جب وہ چلے جاتے ہیں میں تب کر لیتی ہوں۔ اور ہو گیا پھر کھانا پکانا، تو دیکھیے کھانا جو ہے نا میری کوشش آج کل جیسے گرمیاں ہیں تو میں کوشش کر رہی ہوں کہ دن میں ہی ٹائم سے جو ہے نا وہ سالن بنا لوں، ویسے زیادہ تر جو ہے نا وہ میں شام کے ٹائم کھانا بناتی ہوں۔ تو آج کل جو ہے نا وہ جیسے گرمیاں ہیں تو اگر مجھے پتہ ہے کہ میں نے کیا بنانا ہے، اچھا میرے ہسبینڈ تو میں جب بھی پوچھتی ہوں نا تو وہ کہتے ہیں کہ بچوں سے پوچھ لیں، مجھے کیا پتہ ہے، کیونکہ ان کا مسئلہ نہیں ہے کہ ماشاء اللہ سے وہ نا سب کچھ کھا لیتے ہیں، تو اس لیے وہ کہتے ہیں کہ جو مرضی بنا لو۔ تو آپ اگر یہ کام رات کو کر لیں نا کہ بچے بھی بیٹھے ہیں ہسبینڈ بھی بیٹھے ہیں، اچھا ماحول ہے، تو آپ بچوں سے پوچھ لیں کہ کل کیا بنائیں، تو بچے بھی موڈ میں ہوتے ہیں، پھر وہ بتا دیتے ہیں۔ تو آپ نے پہلے سے ہی جو ہے نا وہ منگوا کے رکھ لیں یا پھر کچھ تیاری جو ہے نا وہ کر کے رکھ لیں، کیونکہ آج کل گرمی ہے اور زیادہ دیر جو ہے نا وہ چولہے پہ کھڑا ہونا بہت مشکل کام ہے، تو آپ یہ چیز کر لیں، یا پھر آپ جو ہے نا ایک لسٹ بنا لیں۔ میں نے بہت بار بنائی ہے، ٹھیک ہے کہ مجھے پتہ ہے کہ گھروں میں جب بھی ہم اس طرح کی لسٹ کوئی چارٹ وغیرہ بناتے ہیں نا تو کچھ دن تو وہ چلتا ہے، پھر اس کے بعد جو ہے نا پھر سے وہی کہ آج کیا پکائیں آج کیا پکائیں، تو ایسے آپ کرتے رہیں، آپ یہ لسٹ جو ہے نا وہ ضرور بنایا کریں، اس سے آپ کو بہت زیادہ جو ہے نا وہ ہیلپ مل جاتی ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد نا اپنی آسانی کے لیے آپ کچھ چیزیں ضرور لیں، جیسے کہ میرے پاس جو ہے نا وہ دوسری مشین تھی کپڑے جس سے میں واش کرتی تھی، تو ظاہر ہے مہنگائی کا زمانہ ہے اور ایسی چیزیں لینا آج کل نا بہت مشکل ہو گیا، چھوٹی سے چھوٹی چیز بھی جو ہے نا وہ بھی لینا بہت مشکل ہے، لیکن اپنی آسانی کے لیے نا ہمیں تھوڑی سی سیونگ تھوڑی سی بچت کچھ اس طرح سے کرنی چاہیے کہ ہم اپنی کوئی نہ کوئی چیز جو ہے نا وہ لے لیں۔ تو اگر آپ لے سکتی ہیں تو آپ ضرور لیا کریں، میں نے آٹو مشین لی ہے، اس سے مجھے بہت زیادہ جو ہے نا فائدہ ہوتا ہے، میرے شولڈر کا مسئلہ تھا، بہت زیادہ مجھے پین ہوتی تھی، تو میں نے لیا تو مجھے بہت زیادہ جو ہے نا اس سے فائدہ ملتا ہے کہ ایک تو میرا ٹائم بھی بچ جاتا ہے، میری انرجی بھی بچتی ہے، اور وہی کام جو میں نے مطلب کہ وہی ٹائم جو میں نے اس کام میں لگانا ہوتا تھا، کپڑوں میں لگانا ہوتا تھا، واش کرنے میں لگانا ہوتا تھا، پورا دن چلا جاتا تھا، گھنٹے چلے جاتے تھے، تو وہ میرا کام جو ہے نا بہت کم ٹائم میں جو ہے نا وہ ہو جاتا ہے۔ تو اپنے جو ہے نا سہولت کے لیے اور اپنے فائدے کے لیے اور اپنے ٹائم کی بچت کے لیے نا ایسی چیزیں ہمیں جو ہے نا وہ ضرور لے لینی چاہیے۔ اچھا جی، آج تھا سنڈے، میں آپ کو ساتھ ساتھ بتا دوں تو سنڈے کا دن تھا، اور سنڈے کو میں صبح سب سے پہلے اٹھ گئی تھی، اور اس کے لیے میں نے بنایا تھا جو ہے نا پہلے ناشتہ، رات کے نان جو ہے نا وہ رکھے ہوئے تھے، تو میری بیٹی بس جاگ رہی تھی، باقی سب سو رہے تھے، تو آپ نے دیکھا بھی ہوگا کہ وہ کچن میں آ کے میرے ساتھ لاڈ بھی کر رہی تھی، تو میں نے پھر چائے بنائی تھی اور نان جو ہے نا وہ گرم کر لیے تھے، اور ناشتہ جو ہے نا وہ میں نے کر لیا تھا۔ تو آج میں نے رات کو ہی سوچا ہوا تھا کہ صبح میں نے کڑی بنانی ہے، تو میں نے دہی جو ہے نا وہ منگوا کے رکھ لیا تھا، اور صبح ہی میں نے کڑی جو ہے نا وہ بننے کے لیے رکھ دی تھی، تاکہ دوپہر تک جو ہے نا وہ کڑی جب وہ بن جائے۔ تو بس میں نے پکوڑے جو ہے نا وہ بھی بنائے تھے، اس کے لیے اس کی ویڈیو جو ہے نا وہ میں نہیں شوٹ کر پائی، تو پھر میں نے آٹا وغیرہ گوندا، سارے کام کیے، تو جلدی سے جو ہے نا میرے سارے کام ہو گئے۔ اس کے بعد مجھے جانا تھا تھوڑی دیر کے لیے اپنے ابو کی طرف، کیونکہ میں عید پہ بھی نہیں گئی تھی، اور وہ جو ہے نا گاؤں گئے ہوئے تھے، تو میں نے کہا مطلب کہ مہینے سے بھی زیادہ ہو گیا، بلکہ 2 مہینے سے بھی زیادہ ہو گیا ہے میں اپنے ابو کی طرف نہیں گئی، تو میں نے وہاں بھی جانا تھا، تو میں نے اپنے کام جو ہے نا وہ جلدی سے ختم کیے، کھانا بنایا، روٹیاں بنا کے، تو بس پھر ہم وہاں چلے گئے تھے۔ تو بس آج کل گرمیاں ہیں، اور اگر اس طرح کی روٹین آپ اپناتے ہیں نا تو آپ کے سارے کام